खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और मुक़द्दस नाम में पास्टर खुर्शीद भट्टी की तरफ से आप सबों को जो 611 टेलीविज़न को देख रहे हो सलाम। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ इस खूबसूरत अपॉर्चुनिटी के लिए जो खुदावंद ने हमें बख्शी है कि हम इस टीवी चैनल के सबब से खुदा के कलाम की सच्चाइयों से आशनाई हासिल करें और दूर अफ्तादा इलाकों तक भी जहाँ तक हमारी अप्रोच नहीं है इस टीवी के वसीला से हम खुदा की कलाम की खिदमत को अंजाम दे सकें। सो खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद 611 टेलीविज़न को बरकत दे और खुदा हमारी मदद करे। सो आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे, आप जानते हैं कि खजूरों का इतवार है, पाम संडे है और पाम संडे के मौका पर एक ज़बरदस्त गहमा गहमी होती है। बड़ी खुशी और शादमानी के साथ इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है और हम भी अपनी गलियों को, अपने बाज़ारों को खजूरों की डालियों से सजाते हैं और जिस तरह भी हो सकता है बड़ी सजावट और बनाव श्रृंगार करते हैं। सो हम इस हकीकत पर आज थोड़ी देर के लिए गौर करेंगे। मुक़द्दस मत्ती की अंजील में से हम इस वाक़या को देखेंगे जो कि उसके 21वें बाब के अंदर मंदर्ज है। यहाँ पर लिखा है कि और जब वो यरूशलेम के नज़दीक पहुँचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफिगा के पास आए तो यीशु ने 2 शागिर्दों को ये कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहाँ पहुँचते ही एक गदही बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे, उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना खुदावंद को इनकी ज़रूरत है, वो फिल फौर उन्हें भेज देगा। ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काट कर राह में फैलाईं। और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशियाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है, आलमे बाला पर होशियाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे ये कौन है। खुदावंद इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको बरकत बख्शे, आमीन। सो अजीज़ो, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत कलाम के हिस्सा के लिए जो हमने आज इस पाम संडे के मौका पर विर्द किया है। मैं इसमें से चंद एक बातें आपको बताना चाहूँगा। पहली बात जो मैं जिस पर बात करना चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि सामने के गांव में जाओ और वहाँ गधी और उसके बच्चे को बंधा हुआ पाओगे, उसे खोल कर ले आना। और अगर कोई पूछे तो उसे कहना कि खुदावंद को इसकी ज़रूरत है और वो तुम्हें फिल फॉर भेज देगा। सो खुदा के लोगों, पहली बात तो मैं यहाँ पर ये करना चाहता हूँ कि आज अगर इस कलाम के हिस्सा से हम अपनी ज़िंदगी में देखें तो आज हमें ये देखना है कि किस किस चीज़ की खुदावंद को मेरी ज़िंदगी में ज़रूरत है या मेरे पास क्या है, कौन सी खूबी, कौन सी सलाहियत, कौन सी वो चीज़ें हैं जिनको खुदावंद अपने जलाल के लिए, अंजील की खुशखबरी के लिए, रूहों की निजात के लिए इस्तेमाल करना चाहता है। उस गधी के मालिक की तरह हमने भी अपनी उन खूबियों और उन सलाहियतों को पेश करना है जो खुदावंद को दरकार हैं, क्योंकि खुदावंद ने हमें अपने जलाल के लिए खल्क किया है ताकि हम उसका जलाल ज़ाहिर करें। तो आज इस पाम संडे के मौका पर मैं पहली बात जो आपको बताना चाहता हूँ वो ये है
کہ ہم اپنی زندگی کے وہ خوبصورت حصے یا وہ خوبصورت زبردست خوبیاں خداوند کو پیش کریں جو انجیل کے کام کے لیے، جو خداوند کی گواہی کے لیے، جو روحوں کی نجات کے لیے کارگر ثابت ہو سکتی ہیں، تو یقیناً ایسا ممکن ہوگا۔ دوسری بات جو میں کلام مقدس میں سے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے گدھے کے بچے ہی کو کیوں یروشلم کے اس شاہانہ داخلے کے لیے چنا کہ گدھے کا بچہ لایا جائے۔ اصل میں یہ تھا کہ جب کوئی بادشاہ، کیونکہ یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے، نہ صرف بادشاہ ہے، جب کوئی بادشاہ کسی جگہ پر جاتا اور اگر وہ گھوڑے پر سوار ہو کر جاتا تو یہ اس بات کی علامت اور نشانی تھی کہ وہ جنگ کرنے کے خیال سے آ رہا ہے، اور اگر کوئی بادشاہ گدھے پر بیٹھ کر آتا تو یہ اس بات کا نشان ہوتا کہ وہ صلح کے خیال سے آتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح جو صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے، خداوند یسوع مسیح جو صلح کا پیغمبر ہے، خداوند یسوع مسیح جو صلح کا درس دیتا ہے، وہ صلح کرانے کے لیے آیا، اس لیے اس نے گدھے کے بچے پر ہی سواری کرنا مناسب سمجھا۔ اس کی ایک اور وجہ بھی یہ ہے، وہ یہ ہے کہ اس بات کے بارے میں پہلے سے ہی پیش گوئی ہو چکی تھی۔ اگر ہم کلام مقدس میں اس پیش گوئی کے بارے میں دیکھیں، زکریا کی کتاب اور اس کا 9واں باب اور اس کی 9 آیت کو ہم پڑھیں تو یہاں پر کلام مقدس میں یوں مندرج ہے، آپ ضرور دیکھیے۔ اے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر، بلکہ جوان گدھے پر سوار ہے۔ یہ پیش گوئی پہلے سے ہی ہو چکی تھی۔ اس پیش گوئی کی تکمیل کے لیے بھی ضرور تھا کہ اس گدھے کے بچے ہی کا چناؤ کیا جاتا۔ سو خدا کے لوگوں، ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح یروشلم کے نزدیک آیا، یروشلم کے نزدیک جب وہ آیا تو آپ جانتے ہیں کہ یہ عید فصح کے دن تھے، اور اس عید پر چاروں اطراف سے لوگ یروشلم میں جمع ہوتے اور یہ عید مناتے، اور چونکہ لوگوں کو یہاں پر رہنا ہوتا تھا، رہائش پذیر ہونا ہوتا تھا، تو ان کے لیے جگہ نہیں تھی، اور پھر لوگ کیا کرتے تھے کہ لوگ درختوں کے پتوں کو کاٹتے اور ان سے جھونپڑے بناتے، چھپرے بنا لیتے اور ان کے اندر وہ اپنا یہ وقت گزارتے۔ تو لوگ سارے لوگ یروشلم کے اندر جمع تھے، اور جب خداوند یسوع مسیح گدھے پر سوار ہو کر آ رہے ہیں، اوروں نے درختوں سے ڈالیاں کاٹ کاٹ راہ میں پھیلائیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس پرتپاک ویلکم کا انداز دیکھو کہ لوگوں نے کس طرح اپنے کپڑے راستے میں بچھا دیے ہیں۔ اور یہاں پر ایک اور بات بھی میں جو نوٹ کرنے والی ہے بتانا چاہتا ہوں کہ وہ گدھا جس کی کوئی اہمیت نہیں، جس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، لیکن جب خداوند یسوع مسیح اس گدھے کے بچے پر سوار ہوئے ہیں تو آپ دیکھیں کہ لوگوں نے اس کے آگے اپنے کپڑے بچھائے ہیں، لوگوں نے درختوں کی ڈالیاں اس کے آگے راستے میں بچھائی ہیں۔ ویلیو گدھے کی نہیں ہے، لیکن ویلیو میرے خداوند کی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے لوگوں، جب خداوند یسوع مسیح آپ کی زندگی میں آ جائیں گے، جب خداوند یسوع مسیح آپ کی زندگی کے اندر ہوں گے، تو لوگ آپ کو ایسے ہی
عزت اور آنر دینا شروع کریں گے۔ سو ضرور ہے کہ آپ خداوند کو اپنی زندگی میں لیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی عزت اور آپ کو خدا بڑھائے اور آپ کو سرفراز کرے، تو میں چاہوں گا کہ آپ یسوع مسیح کو اپنی زندگی کے اندر لے لیں۔ یقیناً یہ عمل آپ کی بڑھوتری کا باعث بنے گا اور خداوند آپ کو برکت دے گا۔ تیسری بات جو میں اس میں سے آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ لوگ پکار رہے تھے اور پکار کر کہہ رہے تھے ابن داؤد کو ہوشانہ۔ ہوشانہ کا مطلب ہے نجات دے، بچا، ہمیں بچا۔ خداوند یسوع مسیح بچانے ہی دنیا میں آئے ہیں اور لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں بچا۔ لوگ اس بات کے منتظر تھے، لیکن در حقیقت لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ ہمیں رومی حکومت کے ظلم و ستم سے چھڑانے آیا ہے۔ اصل میں وہ ہمیں رومی حکومت سے چھڑانے نہیں آیا تھا، وہ تو ان کو گناہ سے چھڑانے کے لیے آیا تھا، وہ تو ان کے رشتے کو خدا کے ساتھ بحال کرنے کے لیے آیا تھا جو ادر میں ٹوٹ چکا تھا، اور خداوند نے ایسا کیا، ہم جانتے ہیں۔ سو وہ پکار کر کہہ رہے تھے ابن داؤد کو ہوشیانہ، ابن داؤد کو ہوشیانہ، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ سو خداوند کی ستائش کرتے ہیں، وہی بچانے والا، وہی چھڑانے والا ہے۔ اور آگے ایک اگلی بات کہ جب وہ شہر میں داخل ہوا تو ہلچل پڑ گئی اور لوگ کہنے لگے یہ کون ہے؟ اور جب یروشلم میں داخل ہوا تو سب سے پہلا کام خداوند نے جو کیا وہ کیا تھا؟ اسے ذرا دھیان سے سنیے گا۔ آج مجھے اور آپ کو بھی اپنی زندگی کے اس پہلو پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جب خداوند ہماری زندگی کے اندر، جب خدا ہمارے گھرانے کے اندر، جب خدا ہمارے گھر کے اندر آتا ہے تو خدا کیا چاہتا ہے، خداوند کیا چاہتا ہے، اس بات پر غور کریں گے۔ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اور یسوع نے خدا کی ہیکل میں داخل ہو کر ان سب کو نکال دیا۔ جب یسوع مسیح یروشلم کے اندر داخل ہوئے ہیں تو یروشلم کے اندر آنے سے آ کر وہ سیدھا خداوند کے گھر میں یعنی ہیکل میں گئے ہیں۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ یسوع مسیح جب ہماری زندگی میں آتا ہے تو وہ سب سے پہلے ہمارے دل میں آنا چاہتا ہے، ہمارے دل کے اندر وہ جگہ چاہتا ہے۔ اور آ کر اگلا کام وہ کیا چاہتا ہے؟ کلام میں لکھا ہے داخل ہو کر ان سب کو نکال دیا۔ کن کو؟ جو ہیکل میں خرید و فروخت کر رہے تھے، اور صرافوں کے تختے اور کبوتر فروشوں کی چوکیاں اس نے الٹ دیں اور ان سے کہا، لکھا ہے کہ میرا گھر دعا کا گھر کہلائے گا، مگر تم نے اسے ڈاکوؤں کی کھو بنا دیا ہے۔ خدا کے لوگوں، خدا کے مقدسوں، آج بھی خداوند میری اور آپ کی زندگی میں آنا چاہتا ہے، اور وہ ہماری زندگی میں سے ان چیزوں کو نکالنا چاہتا ہے۔ یہ جو ہمارا جسم ہے، یہ جو ہمارا بدن ہے، کلام مقدس کے اندر بڑی خوبصورت بات لکھی ہے، کیا تم نہیں جانتے تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا؟ تم خدا کا مقدس ہو، آپ جو سن رہے ہو آپ خدا کا مقدس ہو، اور خدا نے ہیکل میں داخل ہو کر وہاں سے ان کو نکال دیا جو اسے مس یوز کر رہے تھے، جو اسے ٹھیک طرح سے نہیں لے رہے تھے۔ سو خدا کے لوگوں، آج وہ میری اور آپ کی زندگی میں آنا چاہتا ہے، وہ ہمارے اندر رہنا چاہتا ہے، اور وہ ہمارے جیون میں اپنی بادشاہی کو قائم کرنا چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ میرے اور آپ کے وسیلہ سے دنیا جانے کہ ہم خدا کے لوگ ہیں اور خدا ان کی قدرت کو سمجھے۔ اور ایک اور بات جو میں آپ کو بتانا ضروری سمجھتا ہوں وہ بھی آپ ضرور سنیے گا۔
आज हम देखते हैं कि पाम संडे को पूरे गलियां सजाई जाती हैं, बाज़ार सजाए जाते हैं, चर्च सजाए जाते हैं, लोग बड़े जोश और जज्बे के साथ इस सारे काम को कर रहे होते हैं। ये जो खजूरों की डालियां हैं, ये फ़तह मंदी का एक निशान है। ये इस बात की अलामत है कि हम फातेह हैं। और यहाँ पर जब खजूरों की डालियाँ लहराई जाती हैं तो मेरा ख्याल है कि ये नहीं गौर किया जाता कि किसके हाथ में खजूरों की डालियाँ होनी चाहिए और किसके हाथ में नहीं। खजूर की डाली तो फतहबंदी का निशान है। खजूरों का लहराया जाना तो इस बात की अलामत है कि हम गालिब आ गए हैं, हम फातेह हो चुके हैं, हम कामयाब हो चुके हैं, हम जीत चुके हैं। और सलीबी जंगों में भी जब जंग जीत कर आते थे तो वो फिर डालियां जो हैं, खजूरों की डालियां लहराते हुए वापस अपने ख़ानदानों और घरानों की तरफ आते, जो इस बात की अलामत होती कि ये जंग जीत चुके हैं। और मैं आपको एक ज़बरदस्त बात बताना चाहता हूँ, ये खजूरों की डालियां लहराने का सिलसिला ज़मीन पर ही नहीं होगा बल्कि आसमान पर भी होगा। सो आइए मैं उसके लिए भी एक आयत पढ़ना चाहता हूँ। मेरे साथ आप देख सकते हैं, मुकशफ़ा की किताब और उसका 7वां बाब है और उसकी 9 आयत है। लिखा है, इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले ज़ुबान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफेद जामे। कौन से जामे? सफेद जामे पहने और खजूरों की डालियां अपने हाथ में लिए हुए तख्त और बर्रा के आगे खड़ी हैं और बड़ी आवाज से चला चला कर कहती हैं, निजात हमारे खुदा की तरफ से है जो तख्त पर बैठा है और बर्रा की तरफ से। हालेलुया। खुदा के लोगों, यहां जो खजूरों की डालियां हैं, कलाम में लिखा है, आपने सुना है कि एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, कौमों से, उम्मतों से, अहले लोगत से, कहां खड़ी है? बर्रा के तख्त के सामने खड़ी है, नए यरूशलेम में खड़ी है, उस जगह पर खड़ी है जहां मैंने और आपने भी जाना है, उस जगह पर खड़ी है जहां खुदावंद मुझे और आपको भी लेकर जाना चाहता है। ये वो जगह है जिसके बारे में खुदावंद ने मुझसे और आपसे वादा किया है कि मैं जाता हूं और तुम्हारे लिए मकान तैयार करता हूं। ये वो नए यरूशलेम की बात हो रही है। ये खजूरों की डालियां यहीं पर हम नहीं लहराएंगे, वहां पर भी लहराएंगे। और एक बात, एक फ़र्क ज़रूर होगा कि यहाँ तो खजूरों की डालियां हर कोई पकड़कर चलने लगता है, वो अपनी ज़िंदगी पर गौर नहीं करता। लेकिन आसमान पर जब हम खजूरों की डालियां लेकर जाएंगे तो वही लेकर जाएंगे जिनकी पोशाक बर्रा के लहू से धुली हुई है, जिनके जामे धुले हुए हैं, जो सफ़ेद पोशाक, रास्तबाजी की पोशाक ले चुके हैं। वहाँ पर वो ये डालियाँ लहराएंगे और जब ये डालियाँ लहराएंगे और कहेंगे कि निजात हमारे खुदावन खुदा की तरफ से है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, मुझे लग रहा है कि ये एक प्रैक्टिस है जो हम वहाँ जाकर करने वाले हैं। तो खुदा के लोगों, आप ज़रूर खजूरों की डालियाँ अपने हाथों में लें, लेकिन अपने जामे इससे पहले बर्रा के खून से ज़रूर धोएं। अपने आप को बर्रा की बादशाही में दाखिल करने के लिए ज़रूर पहले पेश करें। ऐसा नहीं हो कि आप बग़ैर धुले जामे के इन डालियों को उठाएं। यहाँ तो मैंने देखा कि जो गैर निजात याफ्ता हैं वो भी डालियाँ उठाए हुए हैं, लेकिन वहाँ ऐसा नहीं होगा। आप पेशरफ्त करें उस जगह पर जाने की
جہاں پر آپ فتح مندی کے ساتھ جائیں گے، اور خداوند نے آپ کو یہاں پر بھی فتح سے بڑھ کر غلبہ دیا ہوا ہے۔ آپ ضرور اپنے دل پر نظر کریں، اپنی زندگی پر نظر کریں، خداوند آپ کو بڑھانا چاہتا ہے۔ پہلی بات جو میں نے آپ کے ساتھ اس حوالہ میں سے کی وہ یہ تھی کہ ہماری زندگی میں یسوع مسیح کو کون کون سی چیزوں کی ضرورت ہے، آپ بھی اسے پیش کریں۔ جس طرح گدھے کے مالک نے یہ سنتے ہی کہ خداوند کو اس کی ضرورت ہے پیش کر دیا، آج آپ بھی وہ چیزیں پیش کریں جن کی خداوند کو ضرورت ہے۔ اور آج آپ بھی خداوند کے حضور یہ پکار کر کہہ سکتے ہیں کہ بچا ابن آدم کو ہوشیانہ۔ اگر آپ نے نجات نہیں پائی تو خداوند ہی آپ کو بچا سکتا ہے، خداوند ہی آپ کو نجات دے سکتا ہے، خداوند ہی آپ کو رہائی دے سکتا ہے۔ اسے ضرور پکاریں کہ خداوند مجھے بچا اور مجھے نجات دے، مجھے رہائی بخش، مجھے زندگی دے، تاکہ میرے جیون سے تیرا جلال ظاہر ہونے والا ہو۔ اور ایک اور زبردست بات جو ہم نے یہاں پر کی کہ جب خداوند ہماری زندگی میں آتا ہے تو وہ ان ساری چیزوں کو جو ناپسندیدہ ہوتی ہیں وہ نکالنا چاہتا ہے۔ آؤ آج ہم اپنے آپ کو تیار کریں، اپنے آپ کو خداوند کے لیے ریڈی کریں، تاکہ جب وہ آئے تو ہم تیار پائے جائیں۔ تو یہاں پر لکھا ہے کہ اس نے خرید و فروخت کرنے والوں کو صرافوں کے تختے الٹ دیے، کبوتر فروشوں کی چوکیاں الٹ دیں، اور اس نے ایک بات کہی کہ میرا گھر دعا کا گھر ہے، تم نے اسے ڈاکوؤں کی کھو بنا دیا ہے۔ سو خدا کے لوگوں، آج اپنی زندگی پر غور کریں کہ ہم کس مقام اور کس جگہ پر کھڑے ہیں، خداوند ہم سے کیا چاہتا ہے، اور ہمیں خداوند کے لیے کیا کرنا ہے، اور کیا کیا ہے جو ہم نے اپنی زندگی سے نکالنا ہے۔ مقدس پالوس رسول ایک بڑی خوبصورت بات کہتا ہے کہ یسوع مسیح کی پہچان کی بڑی خوبی کے سبب سے میں نے کیا کیا ہے، ان ساری چیزوں کو جو میرے نفع کی تھی نقصان سمجھ لیا ہے۔ یعنی ان ساری چیزوں کو جو خداوند کی پہچان کی خوبی حاصل کرنے کے بعد اس میں قائم رہنے کے لیے رکاوٹ کا باعث بن سکتی تھی یا کسی طرح کی دوری کا باعث بن سکتی تھی، وہ کہہ رہا ہے میں نے ان ساری چیزوں کو نکال دیا۔ گو وہ میرے نفع کی ہو سکتی تھی لیکن میں نے انہیں دور کر دیا۔ آج میں اور آپ بھی ان چیزوں کو اپنی زندگی اور اپنے سوچوں سے، اپنے خیالوں سے نکالیں، اور خداوند کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ اور آخر میں ہم نے یہ بات سیکھی تھی کہ آسمان پر بھی نئے یروشلم میں ہم برا کے تخت کے سامنے کھجوروں کی ڈالیاں لیے ہوئے کھڑے ہوں گے، اور وہاں پر ایک بہت بڑی بھیڑ ہوگی جو قوموں، امتوں، قبیلوں سے ہوگی، اور یہ وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے جامے خداوند یسوع مسیح کے خون سے، برا کے خون سے دھوئے ہیں۔ سو خدا کے لوگوں، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کو محفوظ رکھے، اور میری دعا ہے کہ یہ پام سنڈے صرف کھجوروں کی ڈالیاں لہرانے کا سبب نہ بنے، بلکہ اپنی زندگی یسوع کے چرنوں میں رکھ دینے کا باعث بنے۔ اور یاد رکھیے گا کہ خداوند کو میری بھی ضرورت ہے، خداوند کو آپ کی بھی ضرورت ہے۔ کیا آپ اپنا آپ اسے دینے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ اپنی زندگی اسے دینے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ ریڈی ہیں کہ آپ کہیں کہ خداوند میں حاضر ہوں؟ اگر ایسا ہے تو آپ ضرور اپنا منہ کھولیں اور کہیں کہ خداوند میں حاضر ہوں، مجھے لے، جس طرح تو چاہتا ہے مجھے استعمال کر، کیونکہ تو میرا نجات دہندہ ہے، تو میرا خداوند ہے، تو میرا مالک ہے، تو میرا بچانے والا ہے۔ میں اپنی زندگی تجھے دیتا ہوں، جس طرح تو چاہتا ہے اسے استعمال کر۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، ہم مٹی کے برتن ہیں، اور یہ برتن خداوند استعمال کرنا چاہتا ہے۔ سو آئیے یہ برتن انڈیل دیجئے خداوند کی حضوری میں۔ آپ اس کلام کے حصے سے واقف ہے جہاں پر ایک خاتون خداوند کے پاس آئی ہے، اور اس نے اپنا عطردان جو ہے وہ توڑ ڈالا ہے، اور اسے خداوند کے قدموں میں انڈیل دیا ہے۔ خدا کے لوگوں، آؤ
इस मट्टी के मर्तबान को, इस मट्टी के बर्तन को खुदावंद की हजूरी में लाकर तोड़ दें, रख दें कि खुदावंद जिस तरह तू चाहता है मुझे इस्तेमाल कर, जिस तरह तेरी मर्ज़ी है ज़मीन पर मेरी ज़िंदगी गुजरे और मैं तेरे जलाल का बाइस बनूँ। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं ईमान रखता हूँ कि खुदावंद आपके लिए सब कुछ करने की कुदरत रखता है। आप परेशान ना हो, आप हरासा ना हो, उसकी नज़रें आप पर लगी हुई हैं, उसकी निगाहें आप पर हैं। वो आपका खुदावंद है, उसे आपकी हर लम्हा फ़िक्र है। बस वो ये चाहता है कि हम अपना आप उसे दे दें ताकि वो इस्तेमाल करे। गधे के मालिक ने कितनी धनाई की कि अपना गधा ये सुन कर के खुदावंद को इसकी ज़रूरत है दे दिया। आज कई दफ़ा हम सुनते हैं कि खुदावंद को इस चीज़ की ज़रूरत है, लेकिन हम शायद उज़र पेश करते हैं। जब भी खुदावंद आपसे एक बात करे, कभी उज़र पेश ना करें, कभी आर्गूमेंट पेश ना करें। यस आपकी ज़ुबान पर हो, क्योंकि खुदावंद अजीम खुदा है और वो हर लम्हा आपकी फ़िक्र करता है। और मेरा ईमान है कि इस पैगाम के बाद आप ज़रूर बरकत पाएंगे और इस पैगाम के एंड पर आप ज़रूर अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दे चुके होंगे। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपको महफूज रखे और उसका जलाल आपकी ज़िंदगियों से ज़ाहिर हो। सो आखिर में आएँ, हम अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। आसमानी बाप, मैं तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम में इन अपनी बहनों के लिए, भाइयों के लिए, बच्चों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए जिन्होंने तेरे कलाम को सुना है, जिन्होंने अपनी ज़िंदगियां तुझे दे दी हैं, या जो आज इस कलाम के बाद खुदा उन चीज़ों को तेरे कदमों और तेरे चरणों में रखने को हैं जिनकी तुझे ज़रूरत है, अपना दिल तेरे लिए क्लियर करने के लिए खुदा रेडी हो गए हैं। मैं इन्हें तेरे बर्रा के खून में छुपाता हूँ। मैं इनके लिए तेरा फजल मांगता हूँ, मैं इनके लिए तेरा रहम मांगता हूँ, मैं इनके लिए तेरी सलामती को मांगता हूँ। खुदा बाप, आज इस खूबसूरत दिन के लिए और इन अच्छे लम्हों के लिए मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा है कि तू हमेशा अपने कलाम के वसीला से हमें तरोताज़ा करता है, बहाल करता है और बरकत देता है। मेरा ईमान है कि सुनने वालों ने बरकत पाई है और ये बरकत इनकी ज़िंदगी में हमेशा के लिए कायम रहे। मैं 611 टेलीविज़न के लिए खुदावंद तुझसे बरकत की दुआ करता हूँ। मैं खुदावंद तेरे बंदा अपने हम खिदमत भाई पास्टर अतीक कैसर भट्टी के लिए जो इसके CEO हैं और उनकी सारी टीम के लिए, मीडिया टीम के लिए खुदावंद तेरी हजूरी से बड़ी बरकत को मांगता हूँ। खुदावंद तेरा फजल इन पर रहे और मैं इनके लिए तेरा शुक्र अदा करता हूँ और चाहता हूँ कि खुदावंद तू इस टेलीविज़न के लिए आसमान को खोल कर इनकी ज़रूरतों को पूरा कर। खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद अपने लोगों को बरकत दे, खुदावंद अपने लोगों पर रहम कर और इन्हें खूब कामयाब और बरोमंद कर। खुदा का बेटा यीशु मसीह अब से हमेशा तक मेरी और हम सब की ज़िंदगियों में जलाल पाता रहे, यीशु नाम के वसीला से, आमीन। सो हम अपने सरों को उठाएंगे। मैं आपको एक ख़ास बात बताना चाहता हूँ। खुदा के लोगों, आप जानते हैं कि ये काम बहुत सारे पैसों से होता है। सो आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप 611 टेलीविज़न के लिए अपने ख़ुसूसी हदियाजात जो आप खुदा के काम में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, हमारी स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, आप उस नंबर पर इजी पैसा कर सकते हो। आप 611 टेलीविज़न के ऑफिस में आकर इस पैसे को जमा करवा के रसीद हासिल कर सकते हो ताकि इस पैसे के सबब से ये काम जारी और सारी रहे। खुदावंद आपको बरकत दे। ज़रूर अपना हिस्सा डालिए, इस टीवी चैनल के शरीक हो जाइए, शिरकत कीजिए, इसमें मुआवनत कीजिए और कोई पाबंदी नहीं। जो कुछ खुदा ने आपको तौफीक दी है ज़रूर आप इस टेलीविज़न के लिए बीज बोएं। खुदावंद आपको बरकत दे, आपके घरानों को बरकत दे, उसके फजल का हाथ ताअब्द आपके साथ रहे। गॉड ब्लेस यू। फिर मिलेंगे एक नए पैगाम के साथ।
ایک نئی خوشی اور نئی شادمانی کے ساتھ. خداوند آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس یو ٹو آل. تھینک یو سو مچ.